बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोल्डन। एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने किया और दलेरी से किया। वो रात तक भी गिरफ्तारियां दे रहे थे, वो रात तक भी वो मौजूद थे। लेकिन लगता यह है कि इस्लामाबाद में जो एहतजाज का मकसद है उस हवाले से चीफ साहब को इंसान जो है वो गुस्से में आ गया हुआ है और चीफ साहब जो है वो शायद इस परेशानी का सामना कर रहे हैं। अब वो कैसे कर रहे हैं? आज एक अहम केस की समाअत थी और काजी फायज ईसा साहब ने चढ़ाई की किसके ऊपर? सोशल मीडिया के ऊपर। वजह क्या है? टीवी तो जाहिर है उनके हक में भी चलाता है, उनके खिलाफ चला भी नहीं सकता और बाकी सारी मजबूरियां हैं। तो सोशल मीडिया जो है किस तरीके से चीजों को लेके चलता है आप सबको बड़े अच्छे से पता है। तो अब काजी साहब आज क्या फरमाने लगे? तो फरमाने लगे कि क्या सोशल मीडिया इदारों और जजेस को गालियां देने के लिए है? फिर फरमाया तोपों का रुख जजेस की तरफ कर दिया जाता है। हमारा हुक्म गलत है तो उस पर अटैक करें, ऑर्डर पर अटैक की बजाय इदारों पर हमलावर हो जाते हैं। आगे चलते हैं। फिर फरमाया कि यहां टाइमिंग की बात की जाती है। बता दिया करें फलां केस कब और किस बेंच के सामने लगना है। इंतखाबात केस में किसी ने टाइमिंग का सवाल नहीं उठाया। अब वो टाइमिंग वाले सवाल का क्या जवाब दे रहे थे मैं आपको बता देता हूं। टाइमिंग वाला जो सवाल उनका था वो बुनियादी तौर पे जो 63A का उन्होंने फैसला दिया है, ये उस तनाजुर में वो वजाहतें देते हुए दिखाई दे रहे थे क्योंकि एहतजाज भी हो रहा है, लोग कह रहे हैं ये उनके लिए तरामीम हो रही है। तो अब वो कहते हैं जनाब हमने 13 दिन के अंदर अंदर जो है वो इंतखाबात का फैसला जो है वो किया है, तो तब किसी ने टाइमिंग का सवाल नहीं उठाया। कई साहब आप हर गुजरते दिन के साथ इलेक्शन की बात करते हैं और ये एहसास दिलाते हैं कि आपने कोई एहसान किया है। आपने कोई कौम पे एहसान नहीं किया, आप कौम के खजाने से टैक्स लेते हैं और आप अपनी मर्जी से जज बने थे और जज और सुप्रीम कोर्ट का जो किरदार है उसका आइन ने तयन किया था और ये सुप्रीम कोर्ट का काम है कि वो इस चीज को पाबंदी को यकीनी बनाता। और काजी साहब ने खुद आज फरमाया कि आइन के तहत एग्जीक्यूटिव और अदलिया दोनों सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मानने के पाबंद है। ये अलग बात है कि आपके दो फाजिल जज साहबान जो आपके हम ख्याल तस्वुर किए जाते हैं, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब हैं, वो एक इख्तलाफी फैसले में लोगों को कह रहे थे इदारों को कि आप फैसला ना माने सुप्रीम कोर्ट का, आप कह रहे हैं जी हुक्म मानने के पाबंद हैं। तो हुजूर आप अगर ये बार बार याद दिलाना चाहते हैं कि इंतखाबात कराने का फैसला आपने 13 दिनों में दिया तब किसी ने गाली नहीं दी, तो आपने अपनी नौकरी पूरी की है, आपकी जॉब है ये, आपका ये किरदार आइन ने उसका तयन किया हुआ है। अगली बात फरमाने लगे कि जी सोशल मीडिया लाइक्स और डिसलाइक्स के लिए इदारों से खेला जा रहा है, बड़े बड़े थंबनेल बनाए जाते हैं। फिर वो एक खातून रिपोर्टर की तरफ उन्होंने हवाला दिया तो वो मौजूद नहीं थी, तो और खातून रिपोर्टर ने कहा नहीं ये नहीं है। अब जिस खातून से डर लगता है मुझे पता है वो किस खातून की बात कर रहे थे, वो अदालत में मौजूद नहीं थी। अब मसला ये है कि उस खातून का जिस इदारे से ताल्लुक है उनसे तो उनको बड़ा मसला है, लेकिन उसी इदारे के एक और जो मेल रिपोर्टर हैं वो तो उनके PRO के तौर पे काम करते हैं। वो तो लाहौर में मैं खाने पे मौजूद था, यहाँ पे वो मौसूफ तशरीफ लाए हुए थे, वहां तो वो सीनियर सहाफी से उलझ पड़े, बदतमीजी पे उतर आए सिर्फ काजी साहब के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए। तो फिर काजी साहब ने एक और बात की है। फिर फरमाया कि क्या अब पार्लियामेंट, अदलिया और मीडिया में गैंगस्टरिज्म से फैसले होंगे? और काजी साहब ने आज चीफ साहब ने जो सोशल मीडिया है उसको गैंगस्टरिज्म करार दिया है। हुजूर अगर सवाल उठाना जुर्म है और आप समझते हैं कि सोशल मीडिया ये गैंगस्टरिज्म कर रहा है, तो वो गैंगस्टर्स तो नहीं है, लेकिन आप आज जब ये सब कुछ कर रहे थे तो आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान के लोगों के साथ पिछले 2-3 दिनों में क्या हो रहा था, क्या कुछ हुआ और आपका मीडिया क्या दिखा रहा था और पाकिस्तान का सोशल मीडिया लोगों तक कैसे फैक्ट्स पहुंचा रहा था, आपको पता चल जाएगा। और कौम से पूछते हैं, एक जमाने में आप अपनी अदालत में पूछ लिया करते थे कि हाथ खड़ा करके बताएं कि पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद है कि नहीं है। अब आप किसी दिन अगर आपको मौका मिले तो अपनी अदालत में जो साइलीन आए हों उनसे और सहाफ़ियों से ही पूछ लीजिएगा कि क्या पाकिस्तान का मीडिया आज़ाद है कि नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा। और या फिर सोशल मीडिया और दोनों का कंपैरिजन करवा लीजिएगा। अब काजी साहब जब ये सब कुछ कर रहे थे, इस दौरान 1-2 डेवलपमेंट्स हुई हैं। कल बताया गया
کہ علی امین گنڈا صاحب نے اپنی تقریر کے اختتام پہ ایک جملہ بولا کہ دیکھیے جی ہم امید کرتے ہیں اچھے فیصلے آئیں گے. اس میں ایک اچھا فیصلہ تو صبح سویرے یہ آیا کہ عمران خان کے اوپر ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی. گو کہ اس سے پہلے جو سردار اعجاز اسحاق خان صاحب ہیں انہوں نے ایک کیس میں یہ فیصلہ دیا تھا کہ اگر عمران خان کی ملاقات کسی وجہ سے آپ نہیں کروا سکتے فزیکلی تو ویڈیو لنک پہ ملاقات کرا دیں. اس کو بنیاد بنا کے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے آرڈر لیا جا سکتا ہے. وہ کہ وکلا کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پابندی کو چیلنج کریں گے. لیکن دوسرا جو اچھا فیصلہ آنے کی امید پاکستان تحریک انصاف کر رہی تھی کہ اب اچھے فیصلے آئیں گے, اس میں ایک یہ ہے کہ 26 نمبر چونکہ جو اسلام آباد کیا ہے اس حوالے سے ایک اور مقدمہ درج ہو گیا ہنگامہ رائی اور جلاؤ گھیراؤ کا. اس میں اچھا خود علی امین گنڈا پور کو بھی نامزد کر دیا گیا ہے, عمران خان کو بھی نامزد کیا گیا ہے اور دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی ہیں. تو یہ بھی ایک اچھا فیصلہ ہے. اگلا اچھا فیصلہ یہ ہے کہ عمران خان کی جو بہنیں گرفتار ہو گئیں اور علیمہ خان اور عظما خان ان کو تاحال جو ہے وہ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکا. عمران خان کی جو تیسری بہن ہے نورین خان جو حسان نیازی کی والدہ ہیں, وہ آج انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کے سامنے طاہر عباس سپرا کے سامنے انہوں نے معاملہ اٹھایا اور اس ٹائم پہ آئی اور ان کو پیش نہیں کیا گیا. تو ان کا دیکھیے انہیں عدالتی وقت کے اندر ہی پیش کیا جائے گا. پھر اطلاعات آئیں کہ ان کو لایا گیا ہے لیکن لائے جانے کے بعد وہ عدالت میں ان کو پیش نہیں کیا گیا. اچھا, اب علی امین گنڈا پور کہہ رہے تھے کہ اچھے فیصلے آئیں گے اور پھر جب وہ کل پہنچے تو پتہ چلا کہ ان کو روایتی پگڑی شگڑی پہنائی گئی ہے. تو انہوں نے کہا جی دیکھیں ہمارا مشن عمران خان کی رہائی ہے. لیکن میں اس وقت آپ کو خبر جو دینا چاہتا ہوں وہ خبر آئی ہے اسلام آباد سے, اور اسلام آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤس کے اوپر جب پہلے پولیس اور رینجرز گئی تب بھی ہم نے اس کی مذمت کی کہ وہ وفاق کی ایک اکائی ہے خیبر پختونخوا اور ان کے ہاؤس کی ایک سینکٹیٹی ہے, آپ اس کو نہ برباد کریں. اب سے تھوڑی دیر پہلے اسلام آباد کی جو انتظامیہ ہے اور جو پولیس ہے جو سی ڈی اے ہے وہ ایک بار پھر وہاں پہ پہنچے. اور خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ جو سی ڈی اے ہے کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے انہوں نے خیبر پختونخوا ہاؤس کے مختلف جو حصے ہیں جو ان کو سیل کرنے کا جو عمل ہے وہ شروع کر دیا ہے اور ان کے جو متعدد بلاکس ہیں وہ سیل کر دیے گئے ہیں. اور بتایا گیا ہے کہ وجہ کیا جی, وہ خیبر پختونخوا ہاؤس کے جو کچھ بلاکس ہیں اس میں بلڈنگ رولز کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور اسپیشل میجسٹریٹ سردار محمد آصف جو ہیں وہ کے پی ہاؤس سیل کر رہے تھے اور اس دوران وہاں پہ دیگر جو انتظامیہ کے لوگ ہیں وہ بھی موجود تھے. اب اس کی وجوہات کیا ہے؟ ایک سوال یہ ہے اگر تو بلڈنگ رولز کی خلاف ورزی کی گئی ہے تو اب آپ کو اچانک یاد کیوں آیا ہے؟ پہلی وجہ. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ خیبر پختونخوا کی ملکیت ہے. کل اسمبلی کے فلور کے پر بھی بات ہوئی. جب اس قسم کی آپ کارروائی کریں گے تو آپ کیا پیغام کنوے کریں گے؟ یہ میرا ایک سادہ سا آپ سے سوال ہے. اور پھر اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں, اسد کیسر صاحب نے کہا تھا کہ ہم اس کی مرمت نہیں کروائیں گے بلکہ ہم اپنے بچوں کو وہاں لے کر جائیں گے اور ان کو یہ بتائیں گے کہ دیکھیں کیا سلوک ہوا. تو شاید اس سے بھی گھبرا کے انہوں نے کہا ہوگا کہ سیل کرتے ہیں اور سیل کرنے کے بعد اس کی مرمت کریں گے اور مرمت کرنے کے بعد. لیکن وہ جو تحریک انصاف دعویٰ کر رہی تھی اور گنڈا پور صاحب خود ہی اب جواب دیں اور دعوے کر رہے تھے کہ جی اچھے فیصلے آئیں گے, میں نے آج کے دن کے اچھے فیصلے آپ کو بتا دیے ہیں, باقی آپ فیصلہ جو ہے وہ خود کر لیجئے گا. اگلی بات جو ہے ان کی اچھے فیصلے کی سن لیجئے گا کہ خیبر پختونخوا کے جو پولیس اہلکار ہیں ان کے 9 پولیس اہلکاروں کی شناخت کے بعد ان کو تھانہ سیکریٹریٹ منتقل کیا گیا ہے. گو کہ یہ سب کو پتا ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ کے اسکواڈ کے لوگ ہیں جو وزیر اعلیٰ نے کل کہا بھی تھا گنڈا پور صاحب کے, اور وہاں سے ان کو غالباً حراست میں لیا گیا ہے کے پی ہاؤس سے. لیکن یہ وہ باتیں ہیں جو میں بتا رہا ہوں جو آپ توقع کر رہے تھے کہ اچھے فیصلے آنے کے حوالے سے ہے. اچھا, اس کے بعد اب آتے ہیں اسلام آباد میں. اسلام آباد میں آج وکلا کا کنونشن ہو رہا ہے اور وہاں پہ وہ سیف جوڈیشری سیف کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے تو حامد خان بھی اس کے اندر پہنچ گئے ہیں, باقی وکلا بھی ہیں, تقریریں جاری ہیں. انٹرسٹنگ ہوگا وہاں سے اعلامیہ کیا ہوتا ہے اور آئندہ کا وہ لاہ عمل کیا دیتے ہیں. تو اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.